अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा अमीन। हम जी नाम के मुसलमान हो चुके हैं। हमारे दिल में न ही अल्लाह की मोहब्बत है और न ही अल्लाह के प्यारे रसूल की मोहब्बत है। हम लोग सिर्फ और सिर्फ लोगों की बेबसी का तमाशा देखते हैं। हम लोग ये देखते हैं कि किस तरह लोग जो है ना घर से बेकार हो चुके, उजड़ चुकी है उनकी गृहस्थी, लेकिन हमने उनकी गृहस्थी उजड़ी हुई पर अपना आशियाना बनाना है। हमने उनके एक एक बात को कैश करवाना है, बात का मजाक बनवाना है। जब मैं इन जैसे नाम नहाद किस्म के व्लॉगर्स पे बात करती हूँ, इन्हीं के थाली के चट्टे बट्टों को बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। मुझे कहा जाता है जेलस होती हो, व्यूज की खातिर करती हो, ये करती हो, वो करती हो। किन से मैं जेलस हूँ मुझे बताएं। तो मजीद बातें करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। वीडियो को लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी आप लोगों ने प्रेस करना है। तो सबसे पहले प्यारे बहन भाइयों, आजकल जो कुछ हालात हमारे मुल्क के हो रहे, जगह जगह लोगों ने अपना पड़ाव डाला हुआ है। कुछ लोग तो अपने घरों को वापस भी जा रहे हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी जिंदगियां गुजार दी हैं अपने घर बनाने में। ज़ाहिर बात है, जिस जगह इंसान इतनी मेहनत करता है, मेहनत से कमाया गया पैसा अपने घर बनाने के लिए लगाता है, तो उसका इंसान को दुख भी होता है। क्योंकि जहाँ नस्लों से रह रहे हो वहां से कूच करना अच्छी बात नहीं होती है, क्योंकि वहां पे हमारी यादें होती हैं, वहां पे हमारे प्यारों की आखिरी आरामगाहें हैं। हम उधर से कभी नहीं आ सकते। हम लाख भी अपनी जान बचाएं, किसी महफूज जगह चले जाएं, लेकिन आखिर हमारी जड़ें उसी में हैं और हमने वापस जाना होता है, जितना भी नुकसान हो जाए। लेकिन हम अपना असल कभी नहीं छोड़ सकते। लेकिन कुछ लोग जो होते हैं ना, कुछ लोग इस वजह से गए होते हैं कि हम वहां पे जाएंगे, हमारी रोजी रोटी उस जगह के साथ लिखी हुई है, लोगों की आंखों में धूल झोंकनी है, लोगों को बेवकूफ बनाना है, किस तरह से कैश करवाना है। मुझे बताएं, इतने साल हो गए अर्निंग करते हुए, जब से यूट्यूब पाकिस्तान में आया तब से इन लोगों ने अपने चैनल बनाए हुए हैं। पहले तो इनकी मिलियंस तक वीडियोस जाती थी, आप लोगों के सामने सारी। जरा जाके पॉपुलर जो इनकी वीडियोस हैं वहां पे आप क्लिक करें और आपके सामने सारी वीडियोस आ जाएंगी कि इनकी वीडियोस कितने तक गई हुई हैं। उस टाइम से लेकर आज टाइम तक ये अर्निंग कर रहे हैं, तो इतने इनके पास जमा नहीं है कि ये अपना अच्छा से घर बना सकें, अच्छी सी जिंदगी ये गुजार सकें, अपने बच्चों को बेहतर माहौल दे सकें, अपने बच्चों को बेहतर स्टडी दे सकें, बच्चों का फ्यूचर महफूज कर सकें। लेकिन नहीं, क्योंकि इनके बैक पीछे कुछ ऐसे लोग हैं ना जो महफूज मकामात तक बैठे हुए हैं, और वो लोग, लेकिन ये क्या फ्यूचर देंगे अपने बच्चों का, फ्यूचर ये क्या बनाएंगी जब खुद माँ को इस चीज का एहसास ही नहीं है, जो खुद अपने फिगर का ख्याल नहीं कर रही। रोज के रोज लोग आके कमेंट करते हैं, प्लीज आप कैमरे के सामने ना आया करें, प्लीज कैमरे के सामने ना आया करें। आप अगर अपनी रूटीन शेयर करती है ना तो बैठकर खाना बनाने की रूटीन शेयर किया करें। लेकिन इसका जो शोर है ना मुकम्मल तौर पर इसके फिगर को कैप्चर करता है। अब लोग कहेंगे कि बहुत अच्छे हैं, आप लोग जेलस हो रहे हैं, आप क्यों इन पे बात करते हैं। मुझे बताएं, हम लोग किस वजह से जेलस हो। ये लोग जो भी कुछ कर रहे हैं ना, ये अपने पल्ले से नहीं कर रहे हैं। अगर ये इतने ही हैं हमदर्द, तो इनके पास इतना अच्छी खासी इनकी इनकम आती है, इनका अपना घर है, इनकी अपनी गाड़ी है, ये औरत अपने ससुराल क्यों नहीं गई। कोई यहाँ पर मशहूर बंदा है, कोई यहाँ पर पढ़ा लिखा बंदा है जो मेरी इस बात का जवाब दे सके कि ये अपने ससुराल क्यों नहीं गई। थोड़ा सा तो इसका सामान था, क्या वहां पर इसकी देवरानी है, जिठानी है, वहां पर इसका अपना घर है, इसके ससुराल वालों का घर है, क्या इसका सामान वहां पर एडजस्ट नहीं हो सकता था। क्यों नहीं गई ये औरत अपने घर। ये औरत खूब दोनों हाथों से आजकल सैलाब जिंदगान को कैश करवा रही है। ये अपने सगे भतीजे की मुबारकबाद देने के लिए ये औरत इसी वजह से नहीं गई है, क्योंकि ये अगर चली जाएगी तो पीछे से इनकम जो आएगी इमदाद के नाम पर वो कौन खाएगा। इस औरत ने मौत की गठड़ी उठाई हुई है, लेकिन इस औरत को जरा बराबर डर नहीं है। अब कुछ लोग कहते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे हैं, जितनी इनकम आपके पास आती है पूरी ईमानदारी से आप लोग उनके हकदारों को देते हैं। मुझे बताएं, आप लोगों को इन्होंने दिखाया, इन्होंने वो चेक दिखाया कि कितनी रकम आई है।
ہمارے اکاؤنٹ میں کس ملک سے کس نام سے کتنے پیسے ایڈ ہوئے ہیں انہوں نے بتایا نہیں، بتایا کسی کو بھی۔ پھر آپ لوگوں کو کیا پتا ہے کہ ان کو کتنی انکم آئی، کتنی ان کے بینک اکاؤنٹ میں ہے، کتنی کیا انہوں نے وہ لیا سارا جانور، اور کتنے کا انہوں نے خرچہ کیا ادھر۔ یہ صرف اور صرف انہی کو دے رہے تھے جو جھگیوں والے تھے، لیکن کافی لوگ جو ہے نا وہ اس طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ باقی لوگوں کو کون دے گا؟ اتنے ہی ہمدرد ہیں کہ یہ لوگوں کو صبح صبح اٹھ کر یہ لوگوں کو جائیں۔ بچے ان کے اسی اسکول میں پڑھ رہے ہیں، بچوں کا اسکول انہوں نے چینج نہیں کروایا، تو یہ لوگ آپ لوگ یہ یقین ہے کہ یہ اپنے پلے سے دیں گے؟ اگر اتنے ہی ہیں تو یہ قسم اٹھا کے کہیں، الفیہ کہیں کہ ہم اپنے پلے سے خرچ کر رہے ہیں۔ اگر اتنے ہی نا ہمدرد ہیں نا تو گھر بنا کے دیں۔ جو جھگیوں والے لوگ ہیں نا آج ادھر پڑاؤ ڈالتے ہیں، کل دوسری طرف نکل جائیں گے، ان کو یہ کسی سوسائٹی میں پکے گھر لے کر دیں، تب میں مانوں گی کہ واقعی ہیپی والوں نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ یہ لوگ جو بھی کام کر رہے ہیں نا وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، تب میں ہی ہوں جو میں ان کو اپریشیٹ کروں گی۔ میں قسم اٹھا کے کہتی ہوں کہ میں اگر نہ کیا تو میں چینل بند کر دوں گی، میں چینل پہ کبھی ویڈیو نہیں اپلوڈ کروں گی۔ ان کو بولو کہ یہ حلفیہ کہیں کہ جو یہ انکم آتی ہے ان کی وہ کسی اور کی نہیں، بلکہ یہ جو سب کچھ کر رہے ہیں نا یہ اپنے پیسوں سے کر رہے ہیں، یہ کسی سے ڈونیشن نہیں لیتے ہیں۔ کوئی بندہ یہاں پہ ہے جو میری باتوں کا جواب دے سکے؟ کوئی ہے جو میری باتوں کو جٹلا سکے کہ آپ غلط کہہ رہی ہیں؟ حلفیہ یہ آ کر کہیں کہ ہم نے کسی سے ڈونیشن نہیں لی، اور یہ ڈونیشن کا نام بھی بتائیں، کس بندے نے کتنی ڈونیشن کی ہے، کتنے پیسے آئے، کس اکاؤنٹ میں آئے، کس کنٹری کے پیسے آئے ہیں، تب میں مانوں گی کہ واقعی یہ ایک ایک پروف ادھر ساتھ میں رکھ رہے ہیں کہ ہمیں اتنی امداد آئی ہے۔ یہ وہ عورت ہے جو عورت لالچ میں اندھی ہو چکی ہے، یہ وہ عورت ہے جو در بدر کی ٹھوکریں اپنی مرضی سے کھاتی ہے، اللہ پاک کے دیے ہوئے پر قناعت بالکل نہیں کرتی یہ عورت۔ یہ عورت اس طرح کی ہے نا جس طرح بنجارے ہوتے ہیں، آج یہاں پڑاؤ ڈالا، اس علاقے میں کوئی خطرہ ہو گیا، موسم چینج ہو گیا، پھر ہم نے دوسرے علاقوں کی طرف نکل جانا ہے، پھر ہم نے ادھر جا کے پڑاؤ ڈالنا ہے۔ یہ وہ عورت اور اس کا مرد وہ مرد ہے۔ کیوں ان کی کم آتے ہیں پیسے؟ کیا یہ اپنی یوٹیوب کی انکم سے اپنا خرچہ نہیں چلا سکتے؟ کیا اس کا شوہر کام نہیں کر سکتا ہے؟ ٹھیکوں پہ زمین لیتے ہیں، اچھی خاصی آمدن ہوتی ہے، کوئی غریب عورت نہیں ہے یہ مالدار عورت ہے۔ پھر بھی آپ لوگ اس کی باتوں پہ یقین کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کی آنکھوں میں اس عورت کی ہمدردی کی پٹی بندھی ہوئی ہے جو کبھی مر کے بھی نہیں اتر سکتی ہے۔ ہم لوگوں کی آنکھوں میں بھی تھی، ہم لوگ بھی بڑا اچھا ان کو سمجھتے تھے، لیکن جب اس کے کرتوت میرے سامنے آئی نا تب میں دنگ رہ گئی۔ تب میں نے سوچا کہ بندہ وہ ہے نیوٹرل ہو کر ریئیکشن دے، جو سچ کا ساتھ دے اور برائی کے خلاف آواز اٹھائے۔ یہ عورت کبھی سدھر نہیں سکتی اور نہ ہی اس کا شوہر سدھر سکتا ہے۔ کیا اس کا شوہر کوئی مزدوری نہیں کر سکتا ہے؟ کیا وہ اپنی عورت کو اس کنڈیشن میں بھی، اس فگر میں بھی وہ جی بھر کے کیش کروا سکتا ہے؟ اس مرد کی عزت گوارا کرتی ہے کہ وہ اپنی عورت کو بے پردہ کرے، وہ اپنی عورت کی کمائی کھائے، اپنی عورت کی اس حالت میں ویڈیو سیل کر کے اس کی کمائی کھائے؟ عزت دار مرد ہوتے ہیں وہ کبھی اپنی عورتوں کی کمائی بالکل نہیں کھانے والے ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے عورت کو اس حالت میں بالکل لوگوں کے مردوں کے سامنے نمائش کے لیے پیش نہیں کرنا ہے، لیکن اس کا شوہر واحد مرد ہے۔ واحد یہ ویلاگرز ہیں کچھ گنے چنے ہمارے پاکستان کے جو جی بھر کے اپنی عورتوں کے فگر کی نمائش کرتے ہیں، جب تیار ہوتی ہیں شادی کے لیے پہلے غیر مردوں کی نظر ان پہ پڑتی ہے۔ یہ عزت دار ہیں جی، عزت دار گھرانے کے خود کو تصور کرتے ہیں۔ اب کیا پتا کہ کتنا لوگوں کو دیا گیا؟ آپ نے تو چھوٹی سی ویڈیو دیکھی ہے، اس ویڈیو میں ایک دیگ بھی بانٹی نہیں گئی ہے، ان کو لائن بنا کے ہرگز نہیں دیا گیا، بلکہ وہیں پر آئے کوئی لوگ یہ محسوس نہ کر سکے کہ کتنا ان کو دیا گیا اور کتنا اپنے پاس رکھا گیا ہے۔ ہمیں کیا پتا ہے کہ ان کو کتنا دیا گیا اور اپنی برادری میں کتنا تقسیم کیا گیا؟ اگر لائن بنا کے دیتے ایک ایک بندے کو ہم لوگ دیکھ سکتے تھے، اتنا دیا، اتنا اس بندے کو، اتنا اس بندے کو، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے وہیں پر رش لگایا ہوا تھا کہ جتنی بھی ہم بھیڑ لگائیں گے نا کوئی بندہ فیل نہیں کر سکے گا کہ کتنا کسی کو دیا اور کتنا ہمارا سالن ادھر لگا ہے۔ آپ لوگ ان کی بالکل بھی باتوں کو ہلکا نہ سمجھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔